$2 अरब हमारे माहाना अफगानिस्तान चले जाते हैं। ब्लैक मार्केट का रेट सबको पता है 250 से ऊपर ही है। अफगानिस्तान पे क्योंकि इकनॉमिक सेक्शन लगी हुई है, उनके अकाउंट फ्रीज हैं, पूरी दुनिया ने उनको तस्लीम नहीं किया। तो हमारे जो इस वक्त जितना भी ट्रेड है वो कैश पे हो रहा है, बैंकिंग चैनल से नहीं हो रहा। रोज़ाना 15,000 लोग अफगानिस्तान जाते हैं ऑन रिकॉर्ड, और $1,000 उन्हें अलाउ है साथ ले जाने का। बदकिस्मती से जितने भी अफगानी एक्सपोर्टर हैं वो हमारे इम्पोर्टर को कहते हैं नहीं, हम तो पाकिस्तानी रुपया नहीं लेंगे, आपने जितने हमारे पैसे हैं या इसके यहाँ डॉलर दे दें या फिर हमें दुबई में दिरहम दे दें। डॉलर इस वक्त इंटर बैंक में फ्री मार्केट में नायाब है, लेकिन ब्लैक मार्केट में दस्तयाब है, और वो उसका रेट सबको पता है इतना ज़्यादा है कि पाकिस्तान के लिए ये सर्वाइव करना मुश्किल हो गया है। और इसकी बुनियादी वजह मैं आपको बताऊं, अफ़गानिस्तान है। $2 अरब हमारे माहाना अफ़गानिस्तान चले जाते हैं। मैंने ये डार साहब को लिख के भी दिया है, मीटिंग में भी कहा है और मीडिया में बारहा कहा है, लेकिन इसको लोग यकीन नहीं करते कि इतना बड़ा अमाउंट हमारा कैसे वहाँ जा रहा है। हमारा रुपया जो को कहने को तो 225 में मिलता नहीं है इतना, ना इम्पोर्टर को मिल रहा है तो ना ही दूसरे लोगों को मिल रहा है। एक्सचेंज कंपनियों के पास जो है इस वक्त बहुत कमी है, क्योंकि लोग 98% जो है ख़रीदने वाले हैं, 2% बेचने वाले हैं। वो भी वो बेचने आते हैं जिनको ब्लैक मार्केट का रेट नहीं पता। ब्लैक मार्केट का रेट सबको पता है 250 से ऊपर ही है। अफ़गानिस्तान पे क्योंकि इकनॉमिक सेक्शन लगी हुई है, उनके अकाउंट फ्रीज हैं, पूरी दुनिया ने उनको तस्लीम नहीं किया। तो हमारे जो इस वक्त जितना भी ट्रेड है वो कैश पे हो रहा है, बैंकिंग चैनल से नहीं हो रहा। मैंने हुकूमत से रिक्वेस्ट की है कि आप इसको लोकल करेंसियाँ खोल लें, इसको आप पाकिस्तानी और अफगानी रुपये में खोल लें, इसमें तो कोई पाबंदी नहीं है। उसमें डार साहब कहते हैं कि लोगों ने अभी इनको तस्लीम नहीं किया, तो इस वजह से हम ये लोग बैंकिंग चैनल को यूज़ नहीं कर रहे। रोज़ाना 15,000 लोग अफ़गानिस्तान जाते हैं ऑन रिकॉर्ड, और $1,000 उन्हें अलाउ है साथ ले जाने का। अब वो क्यों ले जाते हैं, आपने दिन अखबारों में पढ़ा, कोई किसी की टांगों में छुपाया हुआ होता है, किसी ने बच्चों के साथ छुपाया होता है, किसी लेडीज़ के पास छुपाया होता है। तो ₹15 उनको ज़्यादा मिलते हैं यहाँ से जो वो ख़रीदते हैं। और अगर एक आदमी $10,000 भी ले जाता है या एक फैमिली, तो उसको ₹1.5 लाख की बचत होती है, तो वो क्यों नहीं ले जाएगा। इससे डार साहब से जब ये बात मैंने की तो नहीं गई, तो पहले भी होता था, मैंने पहले इतना नहीं होता था, पहले इतना होता था कि हम बर्दाश्त कर लेते। अब हमने तो आप लोगों से लोन ले लेके दुनिया से हाथ फैला के थक गए। पूरा हमारा टैंकर भरते ही नहीं, नीचे से आप वाल साले आपने खोल दिए, सारे वाल जो है अफ़गानिस्तान जा रहे हैं। तो इसमें पहले एक और वजह भी थी, 1980 से लेके अभी तक देखो उनको इंटरनेशनल ऐड बहुत मिलती थी, ख़ासतौर अमेरिका जो जब तक रहा है, नेटो फोर्सेज जब तक रही हैं, ऑन रिकॉर्ड $3 अरब माहाना वहाँ पे आते थे। उसमें से नेटो फोर्सेस को और अफगान फोर्सेस को और अफगान हुकूमत को और उनको एजेंटों को पे की जाती थी कैश डॉलर में। और यहाँ उस वक्त डॉलर का रेट कम होता था और वहाँ ज़्यादा होता, वहाँ कम होता था, यहाँ ज़्यादा होता था। रोज़ाना $5 से $7 मिलियन यहाँ लोग बेचने आते थे। तभी हमारा $15 मिलियन जो 15,000 लोग लेके जाते हैं, $1,000 के लिए तो 15 मिलियन बनता है, ये लेके जाते हैं। तो मैंने कहा इसको आप मेहरबानी करके पाबंदी लगा दें, पाकिस्तानी या अफगानी रुपये में कर दें, तो ये 15 मिलियन डिमांड हमारी कम हो जाएगी पर डे की। और इसी तरह कोयले को आप मस्त कर दें, नहीं तो बार्टर ट्रेड के कर दें, नहीं तो लोकल है। तो $2 अरब बहुत है हमारे लिए, $24 अरब हम बचा सकते हैं। अब अगले साल ये अगर हुकूमत आज मैं कहती हूँ फैसला करूँ, मैंने कल डान में इसमें मीडिया में जंग में शायद कुछ लोगों ने पढ़ा भी हो, मैंने ये खबर भी लगाई थी कि डॉलर जो डार साहब कहते हैं, मुझसे सवाल किया कि डॉलर 170-180 का बहुत जल्द हो जाएगा। तो मैंने कहा उसकी कोई कैलकुलेशन मैं उनसे इत्तफाक करता हूँ, क्योंकि अगर आप लोकल जो रीजन है उसमें देखें, अफगानी रुपया आप देखें, उस पर इकनॉमिक सेक्शन होने के बावजूद पूरी दुनिया से इमदाद नहीं है, कुछ नहीं, उनका रुपया $88 है। टाइम्स ऑफ कराची से जुड़े रहने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब करें। हमारी वीडियोस को सबसे पहले देखने और बाखबर रहने के लिए बेल आइकन पर क्लिक करना ना भूलें। यानी कि हमारे रुपये से कई गुना स्ट्रांग है। इंडिया का रुपया ₹82 है, बांग्लादेश का 95 है, तो पाकिस्तानी रुपया वाकई अंडर वैल्यू है। और ये जो हमारे जितने भी PhD इकनॉमिस्ट हैं वो उनको सुने, जिस मुल्क पे इतनी इकनॉमिक सेक्शन लग जाए तो उसका रुपया तो फिर ज़मीन बोस हो जाना चाहिए। लेकिन उन्होंने देखो अपने रुपये को बड़ा मजबूत रखा हुआ है, उनको पता है हमने हर चीज़ इम्पोर्ट करनी है,
جب ان کا ڈالر مہنگا ہوگا تو امپورٹ مہنگی ہو جائے گی. انہوں نے بڑے عقلمندی سے یعنی کہ اپنے روپے کو مضبوط رکھا ہوا ہے, اور وہ ان کا وہ جو چیز ہمیں $1 کی فرض کیا 250 کی پڑتی ہے, انہیں وہ ایک چیز 88 روپے کی پڑتی ہے. تو وہاں اس لیے ہمارے بلاول صاحب نے جو پچھلے دنوں آپ نے پڑھا ہوگا سوشل میڈیا میں, ان کے ایک افغان وزیر کا ایک بیان بھی آیا تھا کہ آپ پہلے بلاول صاحب اپنے ملک کو سنبھالیں, پاکستان کی وکالت آپ نہ کریں. حالانکہ پاکستان نے ہمیشہ وکالت کی ہے, اس پہ بھی انہوں نے بجائے اپریشیٹ کرنے کے تنزیہ طور پہ کہا ہے کہ ہمارے میں ملک میں سستی زیادہ ہے, آپ کی ملک میں مہنگائی زیادہ ہے, اور اپنے قرضوں میں جکڑی ہمیں کسی کا کوئی قرضہ نہیں دینا. تو یہ ہمارے لیے احساس شرم کی مقام ہے کہ ہم اس چیز کو سوچیں اور اس اپنے آپ کو ملک کو بچائیں. ملک ہوگا تو ساری چیزیں, اگر حکومت نے ابھی بھی اس کو پھر ہوش کے ناخن نہ لیے اور اسی طرح روپے کو جو ہے بے یار و مددگار چھوڑ دیا اور ڈالر کو اس طرح ڈالرائزیشن کی طرف گئے, تو پھر پاکستان کبھی بھی اپنے پاؤں پہ کھڑا نہیں ہوگا. ہمیں اپنے پاؤں پہ کھڑا ہونا ہے. اللہ تعالیٰ نے ہمیں ہر وسائل سے دیے, ہر وسائل سے نوازا ہے. امریکہ نے ابھی دیکھو ہمارے ساتھ بڑی اس وقت میں کیا پوری قوم ان کی شکرگزار ہے, $4.2 بلین ہمارا اقتصادی پیکج منظور کیا ہے, اور پچھلے جتنے بھی حملے ہوئے انہوں نے اس کی مذمت کی ہے اور پاکستانی حکومت کو تعاون کی پیشکش کی ہے. یہ بڑی بات ہے. تو ہمیں امریکہ جو ہے ہماری مشکلات کو سمجھتے ہوئے, میں سمجھتا ہوں اگر ہماری حکومت بات کرے, جیسے رشیا سے اس نے اجازت دی ہے, آپ گندم بھی خرید سکتے ہیں, آپ ان سے پٹرول ڈیزل سب چیزیں لے سکتے ہیں. تو اگر ہم کہیں تو وہ ہمیں اجازت دے دیں گے کہ ہم لوکل کرنسی کھولیں, اس سے ہمیں بہت زیادہ فائدہ ہے. ہمارا ماہانہ $2 ارب کی ڈیمانڈ ختم ہو جائے گی اور سالانہ $24 ارب بنتا ہے. اب ماہانہ کیسے, آپ نے جب سے حکومت نے پابندیاں لگائی ہیں اس کے اوپر امپورٹ پہ کچھ چیزوں پہ یا کچھ چیزوں پہ انہوں نے بہت زیادہ ڈیوٹی لگا دی ہے, 200%, 400%, 600%. تو وہ اب ہمارے ٹریڈر نے اور افغانی ٹریڈر نے ملی بھگت کر کے افغان ٹرانزٹ کو یوز کرنا شروع کر دیا. اب اگر ڈیٹا دیکھیں, یہ تو نیٹ پہ آ رہا ہوتا ہے, فرسٹ کوارٹر کا ڈیٹا تھا, پہلے 3000 یونٹ 3000 کنٹینر آتے تھے, اب 15000 کنٹینر آ رہے ہیں. اور جو بھی چیزیں پاکستان میں مہنگی ہیں یا ان پہ امپورٹ بل جو ہے ان پہ ڈیوٹی بہت زیادہ ہے, تو وہ سارے افغانستان سے یہ کنٹینر پاکستان آتا ہے, وہاں کی وہ ڈیوٹی فری ہے, اور وہاں یہ بھیجنے کے بعد واپس چھوٹے چھوٹے ٹرکوں میں واپس پاکستان لے آتے ہیں. تو یہ $1 ارب ہمارا تقریباً وہاں چلا جاتا ہے, اور $1 ارب ہمارا حکومت پاکستان نے, میاں شہباز شریف صاحب نے افغان حکومت سے ایک معاہدہ کیا تھا کہ جتنی بھی چیزیں, خاص طور کوئلہ جو کہ 25,000 ٹن ڈیلی آتا ہے, اور اس میں تقریباً $10 سے $12 ملین ہمارے خرچ ہوتے ہیں. انہوں نے ہماری حکومت سے یہ وعدہ کیا تھا کہ ہم پاکستانی روپے میں آپ کو سیل کریں گے, لیکن بدقسمتی سے جتنے بھی افغانی ایکسپورٹر ہیں وہ ہمارے امپورٹر کو کہتے ہیں نہیں, ہم تو پاکستانی روپے نہیں لیں گے, آپ نے جتنے ہمارے پیسے ہیں یا اس کے یہاں ڈالر دے دیں یا پھر ہمیں دبئی میں درہم دے دیں. تو آپ دیکھیں ہماری ورکر ریمیٹنس یہاں ریکارڈ آپ سب کو پتہ ہے $3 ارب تک چلی گئی تھی, 3.1 پہ بھی گئی ہے ایک وقت پہ. تو آج وہ 2.1 پہ $1 ارب ہمارا کام ہو گیا ورکر ریمیٹنس. تو یہ سارا افغان ٹرانزٹ میں حوالے میں وہاں روک لیا جاتا ہے, وہاں $20 پر ڈالر وہ زیادہ آفر کرتے ہیں. تو جس کی وجہ سے ہر آدمی ایک مزدور ہے, اس کو اگر $1,000 پہ $20,000 ملتا ہے تو وہ پھر ان کے لالچ میں آ جاتا ہے اور ان کے جال میں پھنس جاتا ہے. ایک دفعہ پھنس گیا تو پھر ساری عمر پھنسے ہی رہتا ہے. تو یہ $1 ارب آپ کے سامنے ہمارا وہاں جا رہا ہے. اس طرح یہاں جو ہماری مارکیٹ تھی, آپ دیکھیں جولائی میں ہم $20 سے $25 ملین پر ڈے لوگ ہمیں سیل کرتے تھے, ہم انٹر بینک میں سرنڈر کرتے تھے جب سرپلس ہوتا تھا. تو آج ہمارا وہ والیوم کم ہو کے $5 سے $7 ملین پہ رہ گیا.